गाज़ी प्रोडक्शन यूट्यूब चैनल के नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की वीडियो में इंशाअल्लाह हज़रत सैयदना खालिद बिन सईद रदियल्लाहु ताला अन्हु की ज़िंदगी के हवाले से कुछ बातों को समाअत करेंगे। एक कदीमुल इस्लाम अज़ीम सहाबी अपने कबूल इस्लाम का वाक़या कुछ यूँ बयान करते हैं कि एक रात मैंने ख्वाब देखा कि मक्का सख्त अंधेरे में डूबा हुआ है, न कोई पहाड़ नज़र आ रहा है, न हमवार जगह, यहाँ तक कि किसी मर्द को अपनी हथेली भी नज़र नहीं आ रही। फिर मैंने जमजम से एक नूर निकलते देखा जो चिराग की रोशनी की मिसल था। जैसे जैसे वो नूर बुलंद हुआ, बड़ा होता और फैलता गया, उस नूर ने सबसे पहले बैतुल्लाह शरीफ को मुनव्वर किया। फिर वो नूर और बड़ा होता गया, यहाँ तक कि मैंने पहाड़ों और मैदानों को भी देख लिया। फिर वो नूर आसमान पर फैल गया, उसके बाद नीचे की तरफ आया और पूरे मक्के को जगमगा दिया। उसके बाद नज्द और फिर मदीने की तरफ गया और वहाँ के नखलिस्तानों को ऐसा रोशन कर दिया कि मैंने दरख्तों की खजूरें भी देख ली। फिर मेरी आँख खुल गई। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होकर अपना ख्वाब बयान किया तो हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह की कसम, मैं वही नूर हूँ और मैं अल्लाह का रसूल हूँ। ये सुनकर मैं हल्का बगोश इस्लाम हो गया। एक दूसरी रिवायत आपके कबूल इस्लाम के हवाले से ये भी बयान की जाती है कि ख्वाब में उन सहाबी का काफिर बाप उन्हें आग में धकेल रहा है, जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दोनों पहलुओं से पकड़ रखा है कि कहीं वो आग में गिर न जाए। दोस्तों, ख्वाब की बदौलत दौलत ईमान से सरफराज होने वाली ये मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम हस्ती हज़रत सैयदना खालिद बिन सईद कुरशी रदियल्लाहु ताला अन्हु की है। काफिर बाप को बेटे के कबूल इस्लाम का इल्म हुआ तो उसने दीन इस्लाम छोड़ने का कहा, मगर आपने इनकार कर दिया, जिस पर काफिर ने आपको झिड़का और खूब डांटा। फिर अपने हाथ में पकड़ी हुई लाठी को आपके सर पर मारना शुरू कर दिया और उस वक्त तक मारता रहा जब तक वो टूट न गई। फिर कहने लगा, मैं तेरी खुराक रोक दूंगा। उस पर आपने कहा, अगर तूने खुराक रोक भी दी तो क्या हुआ, बेशक अल्लाह मुझे रिस्क देता रहेगा जब तक मैं जिंदा हूँ। एक रिवायत के मुताबिक आपने ये कलमात अदा किए, मैं दीन मोहम्मद को नहीं छोड़ूंगा यहाँ तक कि उस दीन पर ही मर जाऊं। फिर उस काफिर बाप ने आपको कैद में डाल दिया और किसी से मिलने न दिया, न तो भूख मिटाने के लिए खाना दिया और न ही प्यास बुझाने के लिए पानी दिया। मक्का की गर्मी में 3 दिन तक आपने पानी का कतरा भी न चखा। इस हाल में भी आप सब्र करते रहे। आखिरकार मौका देखकर वहां से भाग निकले और मक्का के गिर्दो नवाह में छुप गए। कुछ मुसलमानों ने हबशा की जानिब दूसरी हिजरत की तो आपने भी उनके साथ हबशा की जानिब हिजरत कर ली। हज़रत सैयदना खालिद बिन सईद हसीन व जमील और खूबरू थे, साबिकीन अव्वलीन में से थे। इस्लाम लाने वालों में चौथे या 5वें खुश नसीब थे। आप बड़ी शान व कद्र वाले और मुहाजिरीन हबशा में से थे। आप मक्का और मदीना दोनों मुक़द्दस जगहों पर कातिब नबी की सादत से बहरमंद होते रहे। आप वो अजीम हस्ती हैं
جنہوں نے سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنے کی سعادت پائی۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق آپ کی بہت عزت کیا کرتے تھے۔ آپ حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و تکریم کرتے تھے اور ساتھ ساتھ رہتے تھے۔ آپ نے مکہ کے گرد و نواح میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز ادا کی ہے۔ کبھی ایسا بھی ہوتا کہ آپ نبی کریم علیہ السلام کے دروازے مبارک پر بیٹھ جاتے اور اجازت ملنے کا انتظار کرتے۔ آپ نے ایک انگوٹھی بارگاہ محبوب علیہ السلام میں تحفتاً پیش کی تھی۔ اس پر محمد الرسول اللہ لکھا ہوا تھا۔ وہ انگوٹھی مسلسل نبی کریم علیہ السلام کے دست اقدس میں رہی، پھر سیدنا صدیق اکبر کے پاس سے ہوتی ہوئی حضرت سیدنا عمر، حضرت سیدنا عثمان غنی کے پاس پہنچی۔ آخر کار حضرت عثمان سے عریس نامی کنویں میں گر گئی۔ آپ سرزمین حبشہ پر 10 سال یا اس سے بھی زیادہ کا عرصہ گزار کر سن 7 ہجری میں حبشہ سے واپس لوٹے اور جنگ خیبر میں بارگاہ حبیب میں حاضر ہوئے۔ آپ عمرہ قضا میں آقا علیہ السلام کے ساتھ ساتھ تھے۔ پھر فتح مکہ، جنگ حنین، معرکہ طائف اور غزوہ تبوک میں شریک رہے۔ آپ کو پیارے آقا علیہ السلام نے یمن کے علاقے صنعا پر عامل مقرر کیا تھا۔ جب آپ کو روانہ فرمایا تو یہ نصیحت بھی ارشاد فرمائی، تم عرب کے جس قبیلے کے پاس سے گزرو اور وہاں اذان سنو تو ان کے در پہ نہ ہونا، اور جہاں اذان نہ سنو تو انہیں اسلام کی دعوت پیش کرنا۔ آقا علیہ السلام کی وفات ظاہری تک آپ یمن پر عامل رہے۔ یمن سے واپس آ کر حضرت ابو بکر صدیق کی بیعت کرنے کی سعادت پائی۔ سن 13 ہجری میں حضرت ابو بکر صدیق نے حضرت سیدنا خالد بن سعید کو لشکر اسلام کا جھنڈا دیا اور انہیں ملک شام کے بالائی علاقوں کی طرف جہاد کرنے کا حکم فرمایا۔ واقعہ اجنادین حضرت ابو بکر صدیق کی وفات سے 24 دن قبل 13 ہجری ماہ جمادی الاولیٰ میں رونما ہوا تھا۔ ایک قول کے مطابق حضرت خالد بن سعید کی شہادت اسی مارکے میں ہوئی۔ اس جنگ میں آپ کے دونوں بھائی حضرت عمر بن سعید اور حضرت ابان بن سعید نے بھی شرف شہادت پایا تھا۔ بوقت شہادت حضرت خالد بن سعید کی عمر تقریباً 50 سال تھی۔ آپ کو جس شخص نے شہید کیا تھا بعد میں وہ مسلمان ہو گیا تھا۔ اس کا بیان ہے کہ میں نے ان سے بوقت شہادت ایک نور دیکھا جو آسمان تک بلند ہو گیا۔ دوستوں، یہ تھے حضرت سیدنا خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی زندگی کے حوالے سے کچھ باتوں کو ہم نے سماعت کیا۔ امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسی طرح کے واقعات حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو بھی لائک کریں اور اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔